खजाना ये हमको आगे से बढ़ाना है, इल्म सेहत है ये, सेहत से अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, डीडी उर्दू के प्रोग्राम इल्म सेहत में आपका खैर मक़दम है। रोटी, कपड़ा और मकान इंसान की कुछ बुनियादी ज़रूरतें हैं, लेकिन इन सबसे भी ज़्यादा ज़रूरी है सेहत, एक तंदुरुस्त बदन और चुस्त दिमाग। आज से हम एक नई सीरीज़ का आगाज़ करने जा रहे हैं, इल्म सेहत, जो हमें सेहत को दुरुस्त बनाए रखने के लिए एक बेहतरीन और कामयाब पैथी, यूनानी पैथी या तिब के बारे में तालीम मुहैया कराएगी। अगर हम तिब्बे यूनानी की तारीख पर नजर डालें तो इसका आगाज यूनान से होता है। एक शख्स हुए जिसने तिब के तसव्वुरात पेश किए। इनका नाम बुकरात था। अंग्रेजी में इन्हें हिप्पोक्रेट्स के नाम से भी जाना जाता है और आज भी डॉक्टरी की पढ़ाई खत्म करने पर हिप्पोक्रेटिक ओथ लेने के बाद ही तबीब आवाम की खिदमत करने के लिए तैयार होते हैं। तिब का जो बुनियादी नज़रिया पेश करने वाले का नाम बुकरात था और ये ईसा मसीह से तकरीबन 400-500 साल पहले यूनान में पैदा हुए थे। उन्होंने सबसे पहले इसकी संगे बुनियाद रखी। उसके बाद फिर यूनान के, रोम के बहुत सारे ऐसे फ़लसफ़र आए, हकीम आए, जिन्होंने इसको आगे बढ़ाया। और सबसे ज़्यादा उसके बाद जो कंट्रीब्यूशन हुआ है वो मिडीवल पीरियड में अरबों ने किया। उसको साइंसी शक्ल में एक इल्म की हैसियत से उसको कायम करने में तिब्बी जो नज़रिया पेश किया वो बुकरात का नज़रिया था। अगर हम बात करें यूनानी सिस्टम के बेस की, तो बेसिकली यूनानी में एक हिप्पोक्रेटिक थ्योरी है फोर ह्यूमर्स की, सफरा सौदा बगम खून, उसके अराउंड इसे घूमता है। और हर इंडिविजुअल का एक टेम्परामेंट है, एक मिजाज है, इस तरह अद्वियात के मिजाज होते हैं। उसके बाद रोमन एक तबीब हुआ जिसको हम जालिनूस के नाम से जानते हैं और अंग्रेज़ी दुनिया उसको गैलन के नाम से जानती है। उसने अवलीन यूनानी तिब्बी नज़रियात में काबिल लिहाज इजाफे किए और बुकराती जो नज़रिया था उसको इस्तेकाम पहुँचाया। अब ये इल्म वहाँ से सफ़र करता हुआ अरब दुनिया से ईरान की तरफ जाता है। तो बहुत अहम नाम हैं जिनके बारे में ज़िक्र किया जाना चाहिए जब हम तिब्बी तारीख़ की बात करते हैं। तो उसमें अर्राज़ी हैं जिन्होंने एक किताब अपनी तख्लीक की थी, उसका नाम है किताबुल हावी, और जो बहुत अहम दस्तावेज़ मानी जाती है तिब से मुताल्लिक़ इल्म में। और ये 9वीं सदी के हकीम थे और बहुत बड़े आलिम थे। और इसके अलावा उन्होंने मेडिकल हिस्ट्रीज़ यानी जो बाकायदा केस हिस्ट्री वगैरह लिखने का चलन उन्होंने चलाया। उन्होंने हॉस्पिटल्स का निज़ाम का भी उन्होंने ज़िक्र किया और उन्होंने मीज़ल्स के बारे में पहला रिसाला तसनीफ़ किया था। एक और अहम नाम जो है एक ईरानी स्कॉलर का है और वो हैं इब्न सीना। और इब्न सीना को अंग्रेज़ी दुनिया जो है एविसेना के नाम से जानती है। ये 10वीं और 11वीं सदी के तबीब थे और तिब के बड़े माहिर, बड़े आलिम समझे जाते हैं। और इसका सबूत ये है कि उनकी जो मार्कतुल आरा शाहकार था, जिसको हम अल कानून फी तिब के नाम से जानते हैं, अंग्रेज़ी में उसको द कैनन ऑफ मेडिसिन कहते हैं, तो उस किताब को यूरोपियन स्कूल्स में, यूरोप के तिब्बी मदरसों में कोई 800 साल तक बाकायदा टेक्स्ट बुक की तरह से पढ़ाया गया। लेकिन बाकायदा अगर हम इल्म तिब की तारीख़ पर नज़र करते हैं तो तकरीबन 800-900 साल पहले, 1000 साल पहले ये इल्म जो है हिंदुस्तान में आता है और अरबों और ईरानियों के ज़रिए ये यहाँ पे दाखिल हुआ है। हिंदुस्तान में उसने अपनी जड़ें इतनी गहरी कर दी कि फिर वो हिंदुस्तानी एक सिस्टम में तब्दील हो गई। ऐसा माना जाता है कि ये इल्म सिकंदर आज़म के ज़माने में हिंदुस्तान आया होगा और उसके बाद हिंदुस्तान की सरज़मीन पर ये परवान चढ़ा। मुग़लों की बादशाहत में इसने खासी तरक्की की। 13वीं से 17वीं सदी के बीच ये ख़ास व आम में बेहद मशहूर हो गई। लेकिन अंग्रेज़ी हुकूमत के आने पर इस पेथी को दबाने की पुरज़ोर कोशिश की गई। यूनानी तिब ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान के सभी पुराने इलाज के तरीक़ों को दबाया जाने लगा। लेकिन फिर भी यूनानी तिब में कुछ ऐसी ताकत थी कि मुल्क के कोने कोने में बढ़ती रही और पनपती रही। ब्रिटिश पीरियड में ड्यू टू ऑनस्लॉट सिस्टम को फेवर नहीं किया गया, लेकिन तब भी सिस्टम अपनी स्ट्रेंथ की बिना पर ज़िंदा रहा और इसमें प्रोग्रेस होती रही।
बावजूद इसके कि अंग्रेज़ों ने इसको ख़त्म करने की कोशिश की, लेकिन चूँकि यूनानी आवाम के कल्चर में, आवाम के दिलों में घर कर गई थी, तो अंग्रेज़ दिलों में से तो नहीं निकाल सकते थे, इदारों को तो वो ज़रूर तहस-नहस कर सकते थे। और उन्होंने अपना अंग्रेज़ी जो इंग्लिश जिसको बोलते हैं मेथड था उसको अपनाया, यानी मेडिकल पे ज़्यादा जोर दिया और यूनानी को दबाते चले गए। अंग्रेज़ों ने अपने दौर में इसको बिल्कुल ख़त्म कर दिया था, लेकिन हमारे आबा और अजदाद पुराने जो बुज़ुर्ग थे, हमारे बड़े थे, उन्होंने फिर से इसके लिए कोशिश करी और जतन किए। गवर्नमेंट की सपोर्ट ना होने की वजह से सिस्टम को वो प्रोग्रेस नहीं हो पाई ब्रिटिश पीरियड में जो इसका हिस्सा थी, लेकिन सिस्टम की अपनी थेरेपेटिक एफिकेसी इतनी ज़बरदस्त थी कि सिस्टम खुद ज़िंदा रहा। यूनानी को बिल्कुल तबाह कर दिया था, बिल्कुल ख़त्म हो गया था, लेकिन अब वो आज से फिर उभर रहा है। लोगों ने कोशिश करी और दवाओं ने फ़ायदा किया तो लोग अब इस्तेमाल करते हैं। एक ऐसे ही खानदानी तबीब से हम मिले उत्तर प्रदेश के रामपुर शहर में, जो पिछली 7 पुश्तों से हिकमत करते आ रहे हैं। विरासत में मिले हजारों नुस्खे इन्हें आज भी जुबानी याद हैं। वे इस इल्म को आगे अपने बच्चों को भी सिखा रहे हैं ताकि वो भी लोगों की खिदमत कर सकें। मुझे इस मतलब में बैठे हुए तकरीबन 35 साल यहाँ पर हो गए और 10 साल मैंने आगे शाहबाद गेट पर मतलब किया, यानी तकरीबन 45 साल होने जा रहे हैं मतलब करते हुए, दवाखाना करते हुए। तो चूँकि हमारा ये ख़ानदानी जिसको बोलते हैं विरासती दवाखाना है, मतलब है क्योंकि मेरे वालिद भी हकीम थे और दादा भी हकीम थे और उनके परदादा भी हकीम थे। यहाँ तक कि हकीम अजमल खां जो दिल्ली के मशहूर हकीम रहे हैं, वो 1890 में रामपुर आए और इसी घर पर आए, क्योंकि उनका हमारा ताल्लुक़ आज से नहीं बल्कि बाबर के ज़माने से है। हकीम अजमल खां के ख़ानदान दिल्ली में रहा और हमारा जो परिवार वो हैदराबाद में रहा। हैदराबाद से 1805 में रामपुर आए और यहाँ के नवाब ने नहीं जाने दिया, तो यहाँ 200 साल से ज़्यादा अरसा हो गया इस दवाखाने को चलते हुए। तो आज अल्लाह का फजल है कि हमारे वालिद ने जो उन्होंने मेहनत की, उन्होंने यूनानी दवाओं से इलाज किया, उसके बाद वो सिलसिला वो नुस्खे हमें मिले। ऐसे ही एक और तबीब से मिले हम दिल्ली में, जो आज भी तिब्बे यूनानी की बुनियादी उसूलों के जरिए मरीजों की खिदमत कर रहे हैं। तकरीबन बाबर के ज़माने से हमारे ख़ानदान के लोग इसी पेशे को करते आए हैं। हमारे ख़ानदान में मौलवी होते हैं और हकीम होते हैं। हम लोग तिब को अरबी से ही पढ़ते हैं, अरबी हासिल करने के बाद फिर तिब भी अरबी पढ़ते हैं। उसके बाद फिर मैंने आके BIMS और यहाँ पर BIMS किया और BIMS करने के बाद मैं तिब्बिया कॉलेज में प्रोफेसर लगा। तकरीबन 35 साल मैंने तिब्बिया कॉलेज में फार्मेसी और फार्मेकोलॉजी और वहाँ के मेडिसन यानी वहाँ के अस्पताल का इंचार्ज रहा। और अब जो है मैं रिटायरमेंट के बाद यहाँ गरीब आदमियों के जो यहाँ ज़्यादा लोग आते हैं अस्पताल में, उनकी सेवा करता हूँ। इसी तरह ये जनाब अपने वालिद के ज़माने से यूनानी दवाएं बेचते आ रहे हैं और अपने बच्चों को भी इसी इल्म की तालीम दिलवा रहे हैं। मेरे वालिद साहब इसी यूनानी दवा को काम करते हैं और मुझे भी तकरीबन 40 साल हो गए इस काम को करते हुए। मैंने बेटे को भी यूनानी दवाओं का ही लिए डॉक्टरी पढ़वाई, BMS कराया है और वो भी यहाँ पर बैठता है और कुछ टाइम मैं बैठता हूँ, कुछ टाइम वो बैठता है और वो भी यूनानी दवाओं पर ही चला रहा है ख़ास तरीके से। इस सिस्टम से जोड़ पुश्तैनी है। हमारे दादा, उनके वालिद साहब, मेरे अपने वालिद साहब इसी पेथी से जुड़े हुए हैं, इस पेथी से मोहब्बत करते हैं और इस पेथी के साथ सदियों से चले आ रहे हैं। मेरे फादर ने भी मुझे इसी राह पर चलने के लिए कहा और जो मुझे अब उसका फ़ायदा मालूम हो रहा है। ऐसे ही कुछ खानदानों की वजह से ये पैथी हिंदुस्तान की ज़मीन पर फैलती चली गई। जनाब अजमल खां सरीखे तबीब की वजह से ही ये सीना बसीना चलने वाला इल्म एक ऐसे मुकाम पर आ पहुंचा कि तमाम मुश्किलों के बावजूद सारी दुनिया का ध्यान इसकी तरफ आया। आयुर्वेदिक और यूनानी तिब्बिया कॉलेज दिल्ली इसी मजबूत बुनियाद की पहली कड़ी था और फिर अलीगढ़ का अजमल खां तिब्बिया कॉलेज, जो आज भी तिब की तारीख में मील के पत्थर माने जाते हैं। इन सभी बदलावों के पीछे आज़ाद हिंदुस्तान की हुकूमत थी,
جس نے ایک بار پھر اس کی اہمیت کو جانا، سمجھا اور بڑھاوا دیا۔ انگریزوں کا ظلم جھیلنے کے بعد ایک بار پھر یونانی طب ہندوستان کے کونے کونے میں پھیلنے کے لیے تیار تھی، کیونکہ اب ہم آزاد تھے اور ہماری اپنی حکومت تھی۔ آزادی کے بعد جب ہماری گورنمنٹ آف دا ڈے بنی، بھارت سرکار وجود میں آئی، تو اس کے ڈیولپمنٹ کے لیے اور سسٹمز کے ساتھ ساتھ کام کیا گیا۔ بہت سی کمیٹی بنی، مشہور کمیٹی، شدہ کمیٹی، کرن چوپڑا کمیٹی، ان سب کے بیسس پر سینٹر اور اسٹیٹ کے لیول پر بہت ڈیولپمنٹ ہوا۔ سن 1969 میں ایک کاؤنسل کی شکل میں نمودار ہوتی ہے، اور وہ کاؤنسل تھی سینٹرل کاؤنسل فار ریسرچ ان انڈین میڈیسن اینڈ ہومیوپیتھی، یعنی ہندوستانی طبوں بشمول یونانی طب اور ہومیوپیتھی میں ریسرچ کی ایک کاؤنسل کا یعنی باقاعدہ قیام ہوتا ہے۔ سن 1969 کے اندر ایک مشترکہ کاؤنسل قائم ہوئی تھی، جس کا یونانی آیوروید اور سدھا اور ہومیوپیتھی کے اندر جس کا ریسرچ کرنا جس کا مقصد تھا۔ بعد میں یہ کاؤنسل 4 کاؤنسلز کے اندر اسپلٹ ہونے کے بعد الگ الگ کاؤنسل قیام کا وجود ہو گیا، ان کا قیام عمل میں آیا، اور سن 1979 سے یہ کاؤنسل جو ہے وہ یونانی طب کے اندر ریسرچ کر رہی ہے۔ تو یہ سب ڈیولپمنٹس ہیں جس کے لیے بھارت سرکار کو، گورنمنٹ آف انڈیا کو ڈیو کریڈٹ دیا جانا چاہیے۔ سینٹرل کاؤنسل فار ریسرچ ان یونانی میڈیسن ہے، جو ہندوستان کے اندر ریسرچ سے متعلق واحد ادارہ ہے اور جس کو گورنمنٹ آف انڈیا کی پوری سپورٹ حاصل ہے۔ یہ وہ ادارہ ہے کہ جو تحقیق، جس کا مقصد، قیام کا مقصد یونانی کے اندر تحقیق و ریسرچ کرنا ہے۔ اسی دوران حکومت ہند کو خیال آیا کہ باقاعدہ ان طبوں کی، یعنی ہندوستانی طبوں اور بالخصوص یونانی اور آیوروید کی جو تعلیم ہے اور اس کی پریکٹس جو ہے اس کو ریگولیٹ کیا جائے اور اس کو باقاعدہ کسی قانون کے تحت اس پہ عمل ہو اور ایک قانونی شکل دی جائے اس کو۔ CCIM ایک باقاعدہ ایک گورنمنٹ آف انڈیا کی ایک اسٹیچوٹری باڈی ہے، جو کہ 1970 میں این ایکٹ آف پارلیامنٹ اس کو اسٹیبلش کیا گیا ہے، اور اس کا کام ہی یہی ہے جتنے بھی کالجز ہیں ان کا ہر سال معائنہ کرتی ہے اور جو ان کے اسٹینڈرڈس ہیں ان سب کو دیکھتی ہے۔ اگر اس اسٹینڈرڈس پہ کوئی کالج اگر نہیں اترتا تو اس کالج میں فردر ایڈمیشن دینے کی مناہی کر دیتی ہے۔ تعلیم پر بھی حکومت ہند نے خاصی توجہ دی اور باقاعدہ یہ ہوا کہ 5 سال کی یونانی طب میں BUMS کی ڈگری ہوگی اور 5 سال اس کا ڈیوریشن ہوگا، اور بعد میں پوسٹ گریجویشن کی بھی بات کی گئی۔ اس میں کچھ نئے قوانین آئے اور MD طب یونانی میں ماسٹرز کی ڈگری شروع کرنے کا اہتمام CCIM کے تحت ہوا۔ یونانی میں جو ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ خاص طور سے فارماسیوٹیکلس فیلڈ میں ہوتا ہے وہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے کہ ماڈرن میڈیسن میں ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ جو ڈرگس اینڈ کاسمیٹک ایکٹس 1940 ہے، اس میں چیپٹر 4A وہ اسی سے ڈیل کرتا ہے۔ تو یہ کام بہت یونانی کاؤنسل کے مارکت العریٰ کارناموں میں سے ہے کہ ادویہ کی معیار بندی کی جائے۔ یہ ادویہ کی معیار بندی، اسٹینڈرڈائزیشن جو ہے وہ مفرد ادویہ کے لیے بھی ہو رہا ہے اور ان مرکب دواؤں کے لیے ہو رہا ہے۔ یونانی طریقہ علاج پوری طرح سے قدرتی علاج ہے، اور یہ نہ صرف مرض کو دور کرتا ہے بلکہ انسان کی صحت کو بحال رکھنے اور بنائے رکھنے کا بھی کام کرتا ہے۔ اور اسی لیے اس میں سب سے پہلے ہم مریض کے مزاج کو دیکھتے ہیں۔ مزاج وہ چیز ہے جس کے اندر پورا انسان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کی اسٹڈی ہوتی ہے۔ مزاج کا بنیادی تصور عمومی طور سے ہالسٹک یعنی اپروچ، یعنی عمومی اپروچ، اس کے ساتھ ساتھ لائف اسٹائل کے اندر تبدیلیاں، یہ یونانی کی 3 بڑی خصوصیات ایسی ہیں جس کی وجہ سے یونانی مزمن امراض میں خاص طور سے کامیاب ہے۔ اگر خالی سمٹمز پر ہی دھیان دیا جائے تو سمٹم کو دور کرنا تو بہت آسان ہوتا ہے، لیکن جب تک وہ سمٹم کس وجہ سے پیدا ہو رہا ہے، جب تک اس کی وجہ نہیں تلاش کی جائے گی اور وجہ پہ جو ہے اٹیک نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک بیماری کا پورے طور پر ندان نہیں ہو سکتا۔ ہمارا یہاں جو سسٹم ہے، کسی ٹاکسین کو یا جراثیم کو اس کو چھوڑا نہیں جاتا ہے باڈی میں، بلکہ ایلیمنیٹ کرنے کی ترکیب کی جاتی ہے، اس کو باہر نکالا جاتا ہے۔ بیماری کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے میں یہ ٹریڈیشنل سسٹم آف میڈیسن، جس میں یونانی بھی آتی ہے، یہی زیادہ کارآمد ہے آج کل۔ اس میں دو مقاصد ہوتے ہیں، ایک تو باڈی امیونٹی کو یا باڈی ڈیفنس کو یا کہیے جو قوت ہے باڈی کو، اس کو بحال کرنا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو بیماری ہے اس کا تدارک کرنا۔ یہ 2 مقاصد ہوتے ہیں، اور اسی لیے یہ ہولسٹک اپروچ کہلاتی ہے۔ وہ اسی لیے کہتے ہیں کہ اس میں ہم پرٹیکولرلی صرف کسی بھی مرض کی صرف بیماری اور اس کی سمٹمز
اور وہ سمٹمز کس وجہ سے پیدا ہو رہی ہیں اسی پر دھیان نہیں دیتے ہیں، بلکہ سب سے پہلے ہم انسان کی ایز اے ہول اسٹڈی کرتے ہیں۔ یونانی طریقہ علاج کی یوں تو بہت خوبیاں ہیں جن کی وجہ سے آج بھی لوگ بڑھتی ہوئی تعداد میں اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں، لیکن اس طب کی ایک ایسی خوبی ہے جو اسے تمام پیتھیوں سے الگ کرتی ہے۔ ہر عمر اور طبقے کے لوگ اب اس پیتھی کا فائدہ اٹھانے لگے ہیں۔ آج کے دور میں اصل میں صرف دنیا کے اندر مختلف سسٹمز آف میڈیسن ہیں، وہ اسی لیے ہیں کہ ہر سسٹم آف میڈیسن کے اندر اپنی اپنی خوبیاں ہیں، اس لیے وہ آج زندہ ہیں۔ سب سے پہلے جو ہے کہ دوا کا کوئی ریئیکشن نہیں ہوتا، یعنی کہ مریض کو کوئی بھی دوا دی جاتی ہے اس کا کوئی ریئیکشن نہیں ہوتا، اگر کوئی ریئیکشن ہوتا ہے تو وہ اس کی بدتریسی سے ہوتا ہے۔ دیسی دوا جو ہے ذرا دیر سے فائدہ کرتی ہے، لیکن اس سے مرض کی جڑ جاتی ہے، اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ کسی حال میں نقصان نہیں دیتی، اگر ایک وقت کو فائدہ نہ کرے یا کم کرے، لیکن نقصان کسی حال میں نہیں دیتی۔ طب کا اصول میں ایک یہ بھی ہے جو طبیعت کی ہم مدد کرتے ہیں، ڈائریکٹ کوئی چیز نہیں کہتے کہ جراثیم کو مار دیا، اس کے ساتھ ساتھ ہم طبیعت کی بھی مدد کرتے ہیں اور باڈی امیونٹی کو بھی برقرار رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور تیسرے بیماری کا علاج بھی کرتے ہیں۔ یونانی کی چونکہ بنیادی اپروچ یہ ہے جسم کی قوت مدافعت کو اور بڑھانا اور طبیعت کو اتنا قوی کر دینا کہ وہ جسم سے امراض جو وائرس ہوں یا بیکٹیریا ہوں جو اجسام خبیثہ ہیں ان اجسام خبیثہ کو ریڈیکیٹ کرے۔ یونانی سسٹم میں ایسی بہت سی چیزیں ہیں جو ایڈورس ڈرگ ریئیکشنز کو مینیج کرنے میں کام آ سکتی ہیں، خاص طور سے ٹیوبرکلوسس کے پیشنٹس میں یا کینسر کے پیشنٹ میں جہاں دواؤں کے اثرات مرتب ہوتے ہیں غلط، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے یونانی دواؤں کا استعمال ہو سکتا ہے۔ بہت سارے امراض کے اندر ہم ڈائریکٹ کہنا چاہیے اٹیک اور مکمل علاج فراہم نہیں کر سکتے، لیکن سپورٹیو تھیراپی اپنے میں اتنی امپورٹنٹ ہے کہ بعض دفعہ وہ اصل تھیراپی سے زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتی ہے۔ لوگوں کے ذہن میں آ گیا ہے کہ آلٹرنیٹیو سسٹم کی ایک اپنی ایک اہمیت ہے اور لوگوں نے اس کو سمجھ لیا ہے، اور اس لیے یونانی کو ایک آلٹرنیٹیو سسٹم کے طور پہ، کمپلیمنٹری سسٹم کے طور پہ، طریقہ مبادل کے طور پہ اس کو آج کل پبلک بہت ہاتھوں ہاتھ لے رہی ہے۔ تو یونانی سسٹم کمپریہنسو سائنٹیفک سسٹم ہے اور اس کی گروتھ پوری کنٹری میں نہیں بلکہ کنٹری سے باہر بھی ہونا ڈیفینیٹ ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ یونانی طب آج کے وقت میں ایک بار پھر سے مشہور ہوتا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ سائیڈ ایفیکٹس نہ ہونا، علاج اور دوائیاں بہت مہنگی نہ ہونا، کچھ ایسی وجہیں ہیں جن کی وجہ سے لوگ اس کی اور مائل ہو رہے ہیں۔ یونانی طب جہاں ایک طرف تیزی سے مشہور ہوتی جا رہی ہے، وہیں دوسری طرف کچھ ایسی غلط فہمی بھی ہر خاص عام میں دیکھی گئی ہیں جو صرف یہی بتاتی ہیں کہ یونانی طب کے بارے میں مکمل معلومات نہیں ہیں۔ آئیے جانیں ایسی کچھ غلط فہمیوں کے بارے میں۔ یونانی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ صاحب یہ بہت پرانا سسٹم ہے اور اس میں تو صاحب بالکل جمود اور بالکل طاری ہے، اس کے اندر سقوط جمود طاری ہے کہ صاحب اس میں کوئی ریسرچ ہی نہیں ہو رہی ہے، حالانکہ یہ بالکل غلط ہے، یہ بھی ایک مسکنسیپشن ہے۔ لیکن ہم لوگوں نے 1996 میں CSIR کے ساتھ ایک میمورنڈم کیا تھا جس کے تحت CSIR کی 16 لیبارٹری یونانی دواؤں پہ کام کر رہی ہیں، وہاں پہ ریسرچ ہوتی ہے اور اس کے بعد جو یونانی کی ڈرگ ایفیکیسی کلاسیکل ٹیسٹ میں لکھی ہوئی ہے وہ اس سے ثابت ہوتی ہے۔ لوگوں کے اندر یہ غلط فہمی ہے کہ ہم ایسی کوئی چورن چٹنی کو بنا دیا یا کوئی شربت بنا دیا اور دے دیا صاحب یہ دوا ہے، نہیں ایسا نہیں ہے۔ اب جو ماڈرن کے پیرامیٹرز ہیں، جو ان کے جس طرح سے وہ دوائیں بناتے ہیں، جس طرح سے وہ گولیاں بناتے ہیں، جس طرح سے وہ پاؤڈر بناتے ہیں، وہ سارے اسٹینڈرڈز لیٹ ڈاؤن ہو چکے ہیں۔ اور اس سلسلے میں کونسل کو بڑی کامیابی ملی ہے، بلکہ یوں کہا جائے تو یہ غلط نہیں ہوگا کہ کونسل اس سلسلے میں جانی جاتی ہے۔ طب یونانی کے بارے میں عام طور پر یہ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ جو ہے صرف ہندوستانی کے اندر ہے اور دنیا کے دوسرے ملکوں میں نہیں ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اب طب یونانی نہ صرف یہ ہے کہ اس بر صغیر یعنی ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا یہیں پر نہیں ہے، اس کی تعلیم اور ترویج اور اس کا طریقہ علاج، بلکہ اب دنیا کے دوسرے ملکوں میں بھی لوگ اس کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں، اس کو مقبول بنا رہے ہیں۔ لوگوں میں ایک عجیب طرح کا ایک کنسیپشن ہے یہ کہ یونانی میں زیادہ تر لوگ ایک خاص کمیونٹی یعنی مسلم کمیونٹی سے ہی آتے ہیں، باقی اور کمیونٹی کے لوگ نہیں آتے۔ کیا بات ہے، یہ صرف کیا مسلمانوں میں ہی پاپولر ہے؟ نہیں، یہ غلط فہمی ہے۔ علاج کو کسی مذہب سے کہاں جوڑتے ہیں ہم؟ کوئی بھی مریض ہمارے پاس آتا ہے تو ہم اس کا نام پوچھتے ہیں، اس کی عمر پوچھتے ہیں، ہم اس کا مذہب نہیں پوچھتے۔ اور نہ مریض جب کسی طبیب کے، کسی ڈاکٹر کے پاس، کسی حکیم اور وید کے پاس جائے گا تو وہ یہ سوچ کے نہیں جائے گا
कि ये हिंदू है मुसलमान है, वो ये सोच के जाएगा कि ये माहिर हैं, ये माहिर तबीब हैं, ये माहिर हकीम हैं, ये डॉक्टर साहब हैं, इनसे मेरा शिफा मुझे मिलेगी। मैंने हकीम जी के बारे में सुना था, कई लोग फरीदपुर से हकीम जी से दवाई लेके गए थे, उनको काफ़ी रिलीफ में बिल्कुल ठीक हो गए। तो लोगों ने मुझे बताया कि रामपुर आप चले जाएं और हकीम जी बढ़िया आदमी हैं, उनसे दवाई लेंगे आप ठीक हो जाएंगे। मेरे घुटनों में पेन था, मैंने बरेली में सभी डॉक्टरों को दिखाया, एक्सरा कराया, अल्ट्रासाउंड सारी चीज़ें कराई। तो लोगों ने जब बताया कि भाई आप रामपुर चले जाएं, वहाँ हकीम जी बढ़िया दवाई दे देंगे, आप ठीक हो जाएंगे। उसके बाद जब मैंने सुना तो मैं रामपुर आया, मैंने हकीम जी से मिला, मैं संतुष्ट हुआ और दवाई ली है। मुझे विश्वास है कि मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊँगा। मुझे ना भूख नहीं लगती थी, एसिड बनता था, सर दर्द भी बहुत रहता था। मैंने इंग्लिश दवाइयाँ बहुत ली, मुझे कुछ नहीं हुआ। फिर मैंने यूनानी दवाइयाँ ली तो इनसे मुझे बहुत रिलीफ है, भूख भी लगती है, मैं खाना भी खाती हूँ और सब चीज़ में मुझे बहुत ही आराम है। इन दवाइयों को लेने से सब ठीक रहता है और ना कोई साइड इफेक्ट होता है इनका। मेरा एक छोटा भतीजा है, उसको पी लिया है और जिगर विगर भी है, उसका इलाज चल रहा है, 5 दिन हो सो भी आराम है। और आज ये सिस्टम हिंदुस्तान में इस तरह बस गया है कि ये यहाँ का अपना सिस्टम हो गया है, यहाँ के मासेस, यहाँ की जनरेशंस इसको एक्सेप्ट कर चुकी हैं। आज ये इल्म जो है हिंदुस्तान में बहुत मजबूत शक्ल में खड़ा है, और ये कि हिंदुस्तान आज इस इल्म के ताल्लुक से उस पोजीशन में है कि ये जिसको हम कहते हैं कि दुनिया की सरबराही हम लोग कर रहे हैं। ये फ़लसफ़ा रहा है हमारे हिंदुस्तान का, वसुधैव कुटुम्बकम, कि पूरी दुनिया ही हमारा परिवार है। और जाहिर सी बात है कि यूनानी भी एक परिवार के साथ हिंदुस्तान की ज़मीन में बस गया, और इसकी जो भी यूनानी का तरीक़ा इलाज में बिलखुसूस जिन दवाओं का हम इस्तेमाल करते थे या जिन तरीक़ों से हम इस्तेमाल करते थे, वो हिंदुस्तान उसके लिए पराई ज़मीन न थी। ये बात अब साबित हो चुकी है कि ये तिब महज तसव्वुरात पे नहीं है, वह सिर्फ ख्यालात और उसका यानी एक थ्योरी नहीं है, बल्कि एक ऐसी साइंस है जिसको साइंसी बुनियादों पर इसको कायम किया जा रहा है। तो दोस्तों, इल्म सेहत की इस कड़ी में हमने देखा कि यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन क्या है। हमने जाना इसकी शुरुआत और इसके फ़रोग़ के बारे में, इसके बानी और इसकी कोशिशों के बारे में, और इस पेथी के मौजूदा हालात के बारे में। अगले प्रोग्राम में हम बात करेंगे यूनानी के एतबार से बीमारियों की पहचान कैसे की जाए, यानी वो कौन कौन से तरीक़े हैं जिनसे बीमारी की पहचान की जा सकती है। इसी के साथ आप सभी को लंबी उम्र और सेहतमंद ज़िंदगी की दुआ करते हुए इजाज़त देता हूँ। खुदा सबको सेहतमंद रखे। खुदा हाफिज़। पुरखों से मिला है खजाना ये हमको, आगे से बढ़ाना है। इल्म सेहत है ये से